सलमान साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि साबिक सदर इस मामले में एक्टिव हैं और किस सतह तक बातचीत के अमल में कोई कामयाबी आपको दिखाई दे रही है? देखिए, आप मेरे से ये ना पूछें कि वो एक्टिव हैं या नहीं, या किसी के कहने पे वो सरगर्म अमल हैं। मैं उन्हें उनकी मसरद सदारत के दौरान भी मिला हूँ और उसके बाद भी मेरी उनसे बात हुई है। देखिए, बात है कि आप बंदे को देखते हैं कि उस बंदे का तर्ज अमल क्या है, उसकी अप्रोच क्या सियासी है या नहीं। तो प्रेसिडेंट साहब उस वक्त भी यही बात करते नज़र आ रहे थे कि कोई दरमियाना रास्ता निकालना चाहिए और पॉलिटिकल फोर्सेस को आपस में बैठना चाहिए। और उस वक्त भी उन्होंने कोशिशें की थी लेकिन वो कामयाब नहीं हुए थे। वो इसलिए कामयाब नहीं हुई थी कि बानी पीटीआई किसी की बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं थे। और मेरी इत्तला के मुताबिक बाज़ ऐसे मौके भी आए कि प्रेसिडेंट साहब ने ये उन्हें कहा कि जी हमें इस तरह रियासत या अदारों से उलझने की सूरत अख्तियार नहीं करनी चाहिए, जिस पे उन्होंने खासा सख्त रवैया अख्तियार किया था। देखिए, बात यह कि डॉक्टर आरिफ अलवी की मैं सिर्फ बात नहीं करता, मैंने कल भी आपको निशानदेही की थी। मैं पीटीआई के कुछ और सीनियर लोगों को जानता हूँ। असल में हमारा अलविया ये है कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर लीडरशिप के सामने इख्तलाफ राय करने की जरूरत कोई नहीं करता। और मेरा ख्याल है अगर इख्तलाफ राय होता रहे तो पार्टी लीडरशिप इस अंजाम से दो चार ना हो, किस पार्टी ने नहीं भुगता। और जमहूरियत पाकिस्तान के अंदर मांगते हैं कि जमहूरी अमल के तसलसल को इसलिए ज़रूरी समझते हैं कि वो हमें इक़्तिदार मिल जाए, लेकिन वो पार्टीज के अंदर जमहूरी नहीं समझते। इस वक्त क्या सूरत हाल है? कौन एक्टिव है पार्टी में? मैंने आपको इससे पहले भी बताया, मैंने कल नाम लिए थे हामिद खान साहब के, सलमान अकरम, जो लोग सेंसिबली आरिफ अलवी साहब भी कह रहे हैं उन्हें कुछ हिदायत मिली हैं। मैं आपको एक तस्वीर छपी है कि लाहौर में एक अदालत में उनके असीर रहनुमा डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब हैं, मियां महमूद रशीद हैं, उमर चीमा साहब हैं। तो उस तस्वीर में नज़र आ रहा है कि साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी उन्हें कुछ बताते और समझाते नज़र आ रहे हैं। फिर वो पार्टी लीडर्स के साथ मिले हैं बानी पीटीआई को। बात है कि मैं सिर्फ अपनी एक असेसमेंट बता सकता हूँ कि डॉक्टर आरिफ अलवी साहब इस सूरत हाल के अंदर से रास्ता निकालने की बात कर रहे हैं। और ये सोच और अप्रोच पार्टी के अंदर एक बहरानी कैफियत है। और मैं समझता हूँ कि एक साइन ये अच्छा ज़रूर नज़र आ रहा है कि शेर अफजल मरवत साहब को चार्जशीट किया गया है, इसलिए कि वो एक अलहदा ही लाइन ले रहे थे और वो जलती पे तेल डालने की आदी थे। वो समझते थे कि शायद मैंने पार्टी को फाल किया है, और हमें उस वक्त भी समझ लग रही थी कि इनके पीछे कुछ ना कुछ है। और बात है कि इसलिए कि जिस सूरत हाल के अंदर वो बाहर निकले थे उन्हें बहुत सारी आज़ादी मिली हुई थी। देखें, पार्टीज़ के अंदर जो सीनियर लोग होते हैं, जो संजीदा लोग होते हैं, लीडरशिप को उनकी बात सुननी चाहिए। और अगर ये बात सुनने का रुझान आम हो जाए तो पार्टीज़ इस बुरान से दो चार ना हो। देखें, जिस कैफियत से पीटीआई दो चार है और इस सारी सूरत हाल के अंदर से मैं आज भी समझता हूँ कि पाकिस्तान के जमहूरी मुस्तकबिल के हवाले से जिस तरह पॉलिटिकल पार्टीज़ का एक रोल है, इस तरह पार्टी के अंदर जो संजीदा अनासर है उन्हें सुनना ज़रूर चाहिए कि पार्टीज़ के अंदर ये एक पार्टी का अलमिया नहीं है। मैं दीगर पार्टीज़ में भी लोगों को जानता हूँ कि जिन लोगों ने इख्तलाफ राय किया पार्टी, ये शाहिद खान अब्बासी साहब के साथ, चौधरी निसार अली खान के साथ क्या हुआ, ये 35-35 40-40 साल की कमिटमेंट है इन लोगों की। बात ये कि जो लोग, ये तो पार्टी लीडरशिप को समझना चाहिए कि ये बंदा जो बात कर रहा है ये क्या वाकईतन पार्टी के मफाद में है। मैं आज भी समझता हूँ कि तहरीक इंसाफ का जो बहरानी कैफियत से दो चार है, उसे निकालने में बुनियादी किरदार पार्टी के संजीदा अनासर अदा कर सकते हैं। सवाल ये है ना, गवर्नर और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा में तलखी बढ़ती जा रही है, दोनों जानिब से खूब लफ्जी गोलाबारी की गई है। अली अमीन गंडापुर साहब धमका रहे हैं गवर्नर फैसल करीम कुंडी साहब को, ग्रांट और गाड़ी समेत सब कुछ बंद करने की धमकी दी जा रही है, जबकि गवर्नर साहब भी कह रहे हैं कि अगर आप बदमाशी करेंगे तो मैं खुद भी बदमाश हूँ। तो एक सूबे की दो अहम शख्सियात का आपस में ऐसे उलझना, क्या इसका जवाब बनता है? नुकसान किसका होगा? सलमान साहब, सबसे पहले तो मुझे बताइए मामला इस हद तक पहुँचा क्यों है? देखें, जो पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर, आप उनका तर्ज़ अमल देख लें, उनके बयानात देख लें, एक बात तो बड़ी वाज़ेह है कि बानी पीटीआई की चॉइस बड़ी दुरुस्त थी कि उन्होंने एक सियासी गलती की कि वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस गए, उन्होंने जाके प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकात की और फिर हमने देखा कि बाहर आकर उन्होंने कहा कि मैं वफाक के साथ चलने के लिए तैयार हूँ, और वफाक ने हमें इस बात की यकीन दहानी करवाई है। देखिए, अगर तो वो इश्यूज़ पे बात कर रहे हैं
اور صوبے کے مفادات پر صوبے کے عوام کے جذبات کی ترجمانی کر رہے ہیں تو یہ ان کا حق ہے. لیکن جو طرز عمل وہ اختیار کر رہے ہیں اور وہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے آ رہے ہیں کہ جی اگر گورنر راج لگا تو ہم جو ممکن ہوا ہم کریں گے. لیکن گورنر صاحب نے کہا کہ میں گورنر راج نہیں لگاؤں گا, انہیں سیاسی. لیکن گورنر راج ایک آئینی آپشن ہے, لیکن آج کی صورتحال کے اندر اب وہ بڑا ایک مشکل عمل بنا دیا گیا ہے. لیکن جو کچھ وہ گورنر صاحب کے بارے میں کر رہے ہیں, گورنر صاحب کا ایک آئینی رول ہوتا ہے, اور چونکہ جب آپ گورنرز کو یہ کہیں گے کہ ہم جیالہ گورنر لگائیں گے تو پھر جیالہ گورنر بھی اسے جسٹیفائی کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرے گا. فیصل کریم کنڈی صاحب اسی ضلع سے تعلق رکھتے ہیں جس ضلع سے علی امین گنڈا پور صاحب کا تعلق ہے, اور گورنر صاحب کی کچھ لیمیٹیشن ہے. میں اس میں مثال دوں گا, پنجاب کے گورنر تھے ہمارے بلیغ الرحمان صاحب, کہ اس وقت بھی جب اسمبلی توڑنے کا عمل تھا اس شخص نے بالکل خالصتاً آئینی بات کی, اور کبھی بھی میں نے نہیں انہیں دیکھا کہ انہوں نے گورنر کے منصب پہ ہوتے ہوئے سیاسی مخالفین کو ٹارگٹ کیا ہو. گورنر کی ایک لیمیٹیشن موجود ہے, لیکن جب سیاسی گورنر ہوتا ہے نا تو وہ لازمی وہ اپنی لیمٹ سے ہٹ کے بات کرتا ہے, اور وہ جو کچھ گورنر صاحب نے کہا ہے, میرے خیال علی امین گنڈا پور نے آج جب رد عمل کا اظہار کیا اور جو کچھ ان کے بارے میں کہا ہے وہ انتہائی غیر ذمہ دارانہ ہے. اور اس کے جواب میں پھر دیکھیں کہ گورنر کا جوابی جو بیان آیا اس میں خاصی لچک ہے. یہ طرز عمل جو ہے یہ اسٹیٹ کے اداروں کے حوالے سے کوئی اچھا رجحان ظاہر نہیں کرتا, اور میں سمجھتا ہوں کہ چیف منسٹر پختونخوا اگر ان پہ کوئی جھنجھلاہٹ طاری ہے تو وہ اس کا اظہار کریں, وہ اپنے صوبے کے ایشوز کی بات کریں. اگر وہ ایک گورنر کے منصب اور یہ کہتے ہیں کہ میں گورنر کو نکال باہر کروں گا, ان کا پیٹرول بند کر دوں گا, تو ایسے ممکن نہیں ہوگا. اور وہ جو کچھ کرنا چاہ رہے ہیں, دیکھیں وہ کسی کے ہاتھ سرخرو ہونا چاہ رہے ہیں. میں نے اس لیے کہا کہ یہ خالصاً میرٹ پر تو کر دیا, اور وہ یہ کچھ کرتے نظر آئیں گے. ایک غلطی کی تھی جس کا وہ مداوع اہل قرار دے دیا گیا, فلسطین کو اقوام متحدہ کا مکمل رکن بننے کا اہل تسلیم کر لیا گیا ہے. یہ کتنی بڑی فتح ہے, اور اس پر ہم نے اسرائیل کا ریاکشن بھی دیکھا تھا. کیا معنی رکھتی ہے یہ قرارداد؟ دیکھیں یہ ایک بڑی پیش رفت ہے, خاص طور پہ فلسطینی عوام کے ساتھ جو ظلم, بربریت, قتل و غارت کا عمل, ان ساری تاریخی ناانصافیوں کے ازالہ کے لیے یہ ایک پہلا قدم ہے. اور اس قرارداد سے یہ بات بھی ظاہر ہو رہی ہے کہ دنیا جو ہے یہ اسرائیلی فسطائیت اس کے خلاف ہے اور فلسطینیوں کے ساتھ ہے. لیکن اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے نا کہ جب ہم اقوام متحدہ کی ریزولوشنز کی بات کر رہے ہیں تو یہ ریزولوشنز, یہ جو اسرائیلی بمباری کا عمل تھا, جو فلسطینیوں کی نسل کشی تھی, جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں تھیں, ان سب کی ریزولوشنز بھی پاس ہوئی ہیں. لیکن سب سے بڑی رکاوٹ کون ہے؟ وہ امریکہ. اس ریزولوشن میں بھی آپ دیکھیں جن 9 ممالک نے مخالفت کی ہے اس میں امریکہ ہے. اور بات یہ کہ 1947 میں جب یہ 2 جماعتی نے اعلان کیا گیا تو اسرائیل کو تو مستقل رکنیت دے دی گئی, اور فلسطین کی حیثیت جو وہ غیر رکن کی تھی. اور بات یہ کہ جب تک امریکہ اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرتا, آج کل آپ بیانات نہیں دیکھ رہے ہیں امریکہ کے, تھوڑا فاصلہ جی فاصلہ اس لیے نا کہ وہاں پر الیکشن آ رہا ہے, اور وہاں کے عوام جو ہے وہ ہمارے امریکی عوام جو ہیں جن کے ہم ہمیشہ ناقد رہے ہیں, ان کی یونیورسٹیوں کے اندر آپ ذرا دیکھیں کہ انقلاب آیا ہوا ہے مغرب کے اندر, کہ وہ انہیں نہیں جانے دے رہے. بائیڈن صاحب جہاں جہاں جا رہے ہیں ان کے 3 بڑے سفارتکار ریزائن کر چکے ہیں کہ اس سارے عمل میں ہم پہ حرف آ رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر امریکہ اور برطانیہ اسرائیل کے پیچھے نہ کھڑے ہوتے یہ 40,000 فلسطینی شہیدہ ہوتے, 13,000 بچوں کی شہادتیں اور خواتین کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے, میرا خیال اس سے بڑی تاریخ انسانی میں کوئی مثال نہیں ملتی.